तो आज बात करेंगे राबियाज़ लाइफ वालों पर। मुझे कुछ नई खबरें जो हैं, कुछ नई बातें पता चली हैं। तो आपको बताना भी ज़रूरी है क्योंकि 3-4 दिन से वीडियो नहीं आ रही, तो आप लोग भी परेशान होंगे। राबियाज़ लाइफ वालों के देखने वाले जितने भी लोग हैं, और वैसे भी इस कपल को लेके आजकल बहुत ही लोग जो हैं वो परेशान हैं, और मतलब कि लम्हा-ब-लम्हा इस सिचुएशन को जो बदल रही है उसके बारे में जानना चाहते हैं। तो जहाँ बहुत सारे रिएक्शंस चैनल वाले बहुत सारी अपने-अपने तरीके से बात कर रहे हैं, वीडियोज़ बना रहे हैं। कुछ कह रहे हैं जी कि दोनों वाइफ़ चली गई हैं, कुछ कह रहे हैं राबिया चली गई है, कुछ कह रहे हैं राबिया घर में है, कुछ कह रहे हैं ड्रामा है, कुछ कह रहे हैं केस हो गया है जी। साइबर क्राइम में रिपोर्ट हो गई है, जो राबिया ने बैड लैंग्वेज यूज़ की थी लोगों की बेटियों के बारे में। और कुछ लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि ये जायदाद का तनाज़ा है। ठीक है, राबिया ने इस शादी को एक्सेप्ट कर लिया था, लेकिन अब जो मामलात ख़राब हो रहे हैं वो हो रहे हैं प्रॉपर्टी की वजह से। तो तफ़सील इस वीडियो में आज आपको सुनने को मिलेगी। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो रिएक्शन वाली बहनें मेरी जो हैं वो अपनी-अपनी राय का इज़हार कर रही हैं, लेकिन मैं उस तरफ नहीं जाऊँगी क्योंकि हर कोई अपने मतलब कुछ अंदर की खबरें होती हैं लोगों के पास, उसके हिसाब से अपना रिएक्शन देता है, कुछ अपना एक अंदाज़ा लगाता है। कुछ इनकी वीडियो देख के जो है वो लोग जो हैं वो अंदाज़े लगा के अपना एक रिव्यू तैयार करते हैं, ठीक है? तो ये सब की अपनी मेहनत होती है। अपने-अपने तरीके से हर कोई रिएक्शन देता है। मैं आपसे वो बातें शेयर करूँगी जो मुझे पता चली हैं, ठीक है? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जब इन्होंने शादी अनाउंस की, शादी मतलब बताया सबको, उससे पहले इन्होंने अपने मसले-मसाइल हल कर लिए हुए थे। मतलब कि अहमद ने राबिया को मना लिया था दूसरी शादी मतलब एक्सेप्ट करने पर कि भई अब हो गई है तो अब तुम इसको एक्सेप्ट करो। बच्चों के लिए घर छोड़ने की जो ये तुमने गलती की है दोबारा मत करना। और जिस तरह तुम खुश रहती हो मैं तुम्हें रखूँगा, तुम अलग रहना, वो अलग रहेगी। उसको एक कमरा भी बना के दिया दूसरी वाइफ़ को, और किचन भी बनाने का वहाँ पे सोच रहे थे, लेकिन उसकी नौबत नहीं आई क्योंकि घर के हालात जो हैं वो दिन-ब-दिन बिगड़ते जा रहे हैं। राबिया ने बहुत कोशिश की कि इस शादी को वो एक्सेप्ट कर ले, अगर शादी हुई है तो। मतलब जो कंटेंट मैंने देखा, उस हिसाब से जो राबिया ने स्टेटमेंट्स दी हैं अपनी साबका वीडियोज़ में, कई बार उसने कहा है कि ये शादी जो है अब हो चुकी है, अब मैं रहूँ-धोऊँ, मैं मातम करूँ या कुछ भी करूँ तो कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए मैं जो हूँ अपने बच्चों के लिए इस शादी को एक्सेप्ट करती हूँ। चाहे आप मुझे सितारा यासीन समझे, मुझे कुछ भी समझे, ये समझे, वो समझे, लेकिन अब मैं क्या करूँ भई, मेरे शौहर ने शादी कर ली है, ठीक है? हालाँकि कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये शादी राबिया ने खुद करवाई है और ये हलाला के लिए शादी की गई है। और कुछ मेरी बहनें ये भी कहती हैं कि ये शादी नहीं है, वो एक लड़की जो रखी हुई है राबिया ने दूसरे घर में, वो राबिया की ही बेटी है। और गाँव में से किसी ने भी अहमद की सेकंड वाइफ़ को नहीं देखा। किसी ने भी सेकंड वाइफ़ को नहीं देखा, तो क्यों नहीं देखा? ज़ाहिर-सी बात है इंसान उसी चीज़ को छुपाता है ना जो मतलब कि जो कि राज़ में रखना चाहता हो कि अगर भई किसी ने देख लिया तो राज़ कोई खुल जाएगा। तो ये भी है। किसी के घर वो नहीं गई, किसी को वो घर नहीं आने देते, किसी से आज तक वो मिली नहीं है। यहाँ तक कि अहमद ने 1-2 वीडियोज़ में उसकी वॉइस सुनाई लोगों को, लेकिन बाद में उस पर भी पाबंदी लग गई है, ठीक है? तो ये सारे मामलात चल रहे थे, और राबिया कहीं न कहीं हर वीडियो में ये कहती हुई सुनाई देती थी कि भई नहीं, मैंने एक्सेप्ट कर लिया है और लोग जो कह रहे हैं वो झूठ है। मतलब जो हलाले वाली बात है वो भी झूठ है, जो मेरी बेटी वाली बात है वो भी झूठ है, और ये लड़की जो है ये हमारे बराबर वाले गाँव में रहती है, यानी कि सितारा यासीन का जो गाँव है उससे हम ब्याह कर लाए हैं, और अब हो गया है, और अहमद ने अपनी पसंद से किया, मुझे नहीं बताया, मुझे इस शादी के बारे में नहीं पता था। लेकिन अब मैं अपने बच्चों के लिए इस शादी को एक्सेप्ट करती हूँ। अहमद ने मेरी कुछ शराइत थी वो मान ली हैं, यानी कि इस घर में मैं अपनी मर्ज़ी से रहूँगी और इस घर का जो भी सामान है, जो भी चीज़ें हैं, जो भी फ़ैसले हैं वो सारे मैं करूँगी। इस शर्त पर मैं नाराज़ होके जब गई थी तो वापस आ गई हूँ, ठीक है? मैंने अपनी शराइत जो है मनवा ली हैं। तो ये चीज़ें सुनने को मिलती रहीं। फिर अचानक से एक दिन राबिया जो है वो गाड़ी मंगवाती है और उसमें बैठ के रफू चक्कर हो जाती हैं, ठीक है? हालाँकि वो डेली की वीडियोज़ में अपने शौहर को तंग भी कर रही थीं, नीचे भी दिखा रही थीं, ज़लील भी कर रही थीं। फिर भी शायद उनके दिल को ठंडक नहीं मिल रही थी। तो इससे ये एक बात तो मैं कहती हूँ ना कि साबित हो गई है कि वाक़ई में राबिया जितनी मतलब गुस्से में नज़र आती थी ना, उससे ये बात तो साबित हो गई है कि हाँ, शादी तो हुई हुई है। ठीक है? शादी तो कन्फ़र्म है, शादी हुई है तो ही मियाँ साहब इतने शर्मिंदा हैं, तो ही इतने दोस्त अहबाब नाराज़ हुए हैं, इतने फैमिली फ्रेंड्स जो हैं उन्होंने ताल्लुकात तोड़ दिए हैं। तो इसमें तो अब कोई झूठ बाकी नहीं रह गया कि शादी नहीं हुई, ठीक है? अब जी औरत जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले ना कि भई नहीं अच्छा बच्चों के लिए कबूल कर लेती हूँ, ये है, वो है, ऐसे है, वैसे है। लेकिन
سوتن سوتن ہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب رابعہ گھر آ گئی تھی، آپ کو پتہ ہے جب ساہیوال سے وہ اس کو منا کے لے کے آیا تھا، اور رابعہ نے کہا تھا یہ گھر میرا ہے اور اس کے فیصلے میں کروں گی۔ اب جی جو لیٹسٹ معلومات ہیں وہ یہ ہیں کہ پراپرٹی کا چکر جو ہے نا، پراپرٹی آ گئی ہے آڑے، ٹھیک ہے، کیونکہ باپ بڑا نہ بھیا، سب سے بڑا روپیہ، ٹھیک ہے۔ یہ جو پیسہ ہے نا، یہ گھر اجاڑتا بھی ہے اور گھر بساتا بھی ہے۔ اب بیچ میں آ گیا جی پراپرٹی کا رولا، کیونکہ آپ لوگ ہم لوگ سب جانتے ہیں کہ احمد صاحب زیرو تھے، احمد صاحب کے پاس کچھ بھی نہیں تھا رابعہ سے جب اس نے شادی کی تھی۔ رابعہ بری ہے، گندی ہے، بچے چھوڑ کے آئی ہے، بیٹیاں چھوڑ کے آئی ہے، بھاگ کے آئی ہے، جو بھی ہے نا، لیکن اس بندے کے ساتھ اس نے نبھائی ہے۔ اس کی زبان گندی ہے، ٹھیک ہے، وہ سخت مزاج عورت ہے، اپنے شوہر کو بھی برا بھلا بولتی ہے، اور اپنے سبسکرائبرز کو اور جہاں تک کہ ریاکشن والوں کو کے لیے بہت گندی اس نے لینگویج یوز کی، جس پہ میں نے سنا ہے کہ اس پہ کوئی کیس ویس بھی ہو رہا ہے۔ لیکن اس بات سے میں انکار نہیں کر سکتی کہ بے شک اس کے احمد کے ساتھ شادی کے بعد جتنے مرضی حالات خراب رہے ہو نا، اس نے لوگوں کے برتن بھی مانجے، لوگوں کی اس کچن میں کام بھی کیا، لوگوں کے کھانے بنائے، لیکن اس نے اس بندے کے ساتھ نبھائی ہے۔ پھر انہوں نے چینل بنایا، اللہ نے ان کو ان کے چینل پہ ان کو کیا کہتے ہیں کامیاب کیا، اور پھر ان کی یہاں سے اچھی خاصی منتھلی ایک ارننگ بھی آتی، اور ساتھ میں جو باہر سے پیسے آتے وہ بھی، اور یہ اچھا خاصی اماؤنٹ بنتی ہے ان کی، جی بڑی ہیوی قسم کی اماؤنٹ بنتی ہے۔ تمام یوٹیوبرز جو سوشل میڈیا پہ کام کرتے ہیں وہ ان کو اچھی طرح سے پتا ہوگا کہ ان کی منتھلی ارننگ کتنی ہے، اور یہ اب اچھی خاصی پراپرٹی کے مالک ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک وقت کا کھانا کھا کے دوسرے کا ان کو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ ہم نے کیسے ارینج کرنا ہے، بچوں کو کیسے پیٹ بھرنا ہے۔ وہی فیملی آج کروڑوں کی پراپرٹی کی مالک بنی بیٹھی ہے، حالانکہ وہ کسی کو بتاتے نہیں ہیں، کیونکہ باہر سے پھر اوورسیز پاکستانی جو ہے نا وہ ان کو امداد دینا بند کر دیتے ہیں، اس لیے یہ اپنی پراپرٹی شو نہیں کرتے، لیکن ان کے پاس پراپرٹی اچھی خاصی ہے۔ تو اب ہمیشہ میں یہ کہتی ہوں کہ یہ جو پیسہ ہے نا یہ بڑی ہی بری چیز ہے۔ جب انسان غریب ہوتا ہے نا تو میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ، وہ کہتے ہیں نا گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں، وہ برابر چلتے رہتے ہیں، لیکن جیسے ہی یہ فتنہ دولت آتی ہے نا، اللہ معاف کرے استغفر اللہ، تو بس سے بسائے گھر اجڑ بھی جاتے ہیں، اور جو گھر اجڑ رہے ہوتے ہیں وہ بس بھی جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ بھی یہی معاملات ہیں جی۔ یہ کچن میں جو خاتون کھڑی تھی، نہ تو وہ ادھی تھی، نہ ہی اب اللہ جانے وہ خاتون کون تھی، اور نہ ہی احمد کی کوئی رشتہ دار تھی، کیونکہ ہم نے آج تک احمد کے گھر میں کبھی بھی اس کی کوئی رشتہ دار خاتون نہیں دیکھی، کیونکہ کچھ میری بہنیں ریاکشن والی کہہ رہی ہیں کہ وہ ان کے کسی کزن کی بیوی تھی۔ نہیں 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 نہیں، بالکل بھی نہیں۔ آج تک ایسا نہیں ہوا کہ ادھی کے علاوہ اس گھر میں یا رابعہ کے علاوہ کوئی تیسری خاتون، ہاں جو شاؤٹ آؤٹ لینے کے لیے آتی تھی چینلز والی بہنیں، وہ ان کے علاوہ کبھی بھی ہم نے کوئی عورت نہیں دیکھی، ٹھیک ہے، وہ بھی رابعہ کی غیر موجودگی میں۔ تو ہو سکتا ہے جی کہ یہ سیکنڈ وائف ہی ہو، ٹھیک ہے، لیکن بے شرمی کی انتہا ہے کہ انسان ایک اپنی بیوی کو ادھی بول دے، تو یہ اگر اس نے بولا ہے تو بڑی غلط بات ہے، یہ تو بڑی غیر مناسب بات ہے۔ بہرحال اب میں نے جیسے کہا کہ یہ پراپرٹی کا معاملہ جو ہے یہ آ گیا جی درمیان میں، اور میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں نے کہا تھا کہ رابعہ نے کتنے سال 17 سال اپنے بھائیوں کو نہیں پوچھا، لیکن اب وہ اب بھاگ بھاگ کے بھائیوں کے پاس جاتی ہے، تو ظاہری بات ہے بھائیوں کو بھی اب رابعہ اچھی لگے گی نا، کیونکہ بھائیوں کو بھی پتہ ہے کہ بھئی ہماری بہن اچھی خاصی مالدار ہے، تو وہ بھی بہن کا ساتھ دے رہے ہیں۔ وہ ناراض ہو کے جاتی ہے تو وہ خوشی خوشی اس کو رکھتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ بھئی اگر یہ ناراض ہوتی ہے تو پراپرٹی تو آئے گی ہمارے حصے میں، ٹھیک ہے، تو ہمارے بھی وارے نہرے ہو جائیں گے۔ تو یہ معاملات ہیں جی۔ اور اب جی کیا ہے کہ رابعہ کی شرط ہے، پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ وہ کہتی ہے کہ بھئی پراپرٹی جو ہم نے بنائی ہے وہ 3 حصے میرے ہیں، میرے اور میرے بچوں کے، ٹھیک ہے، اور ایک حصہ تم اور تمہاری بیوی لو اور رہو، اور میں ایکسیپٹ کر لوں گی تمہاری شادی، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں اپنی مرضی سے اپنے گھر میں زندگی گزاروں، اپنے بچوں کے فیصلے خود کروں، خود جو بھی راشن پانی کرنا جو بھی ہے میں وہ کروں گی اور ویڈیو بناؤں گی، لیکن پراپرٹی کے 3 حصے میرے پاس رہیں گے، یعنی کہ میرے اور میرے بچوں کے پاس۔ لیکن جی میرے خیال میں احمد صاحب تو اس بات پہ ایگری ہو گئے تھے، لیکن کیونکہ اس کے بعد بھی کچھ ویڈیوز بنی ہیں، یہ بات بہت پہلے میں نے آپ کو بتائی تھی کہ بھئی پراپرٹی کا مسئلہ ان کا چل رہا ہے، لیکن جی اب سیکنڈ وائف جو ہیں وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے کہ بھئی 3 حصے پراپرٹی کے رابعہ اور اس کے بچوں کو تم دے دو، اور میں جو تم نے میرے ساتھ عشق کی شادی کی ہے، مجھ سے پیار محبت کی پینگیں چڑھائی ہیں، مجھے بیاہ کھلائے ہو، اور مجھے تم مطلب آٹے میں نمک کے برابر وہ دے رہے ہو، اور یہ بھی سنا ہے کہ یہ احمد صاحب نے بھی لالچ میں شادی کی ہے، لڑکی کے پاس بھی کچھ پراپرٹی ہے، تو لالچ جہاں آ جاتا ہے نا اور جہاں پیسہ آ جاتا ہے، جیسے میں نے کہا کہ وہاں تو پھر بربادی جو ہے نا، اللہ معاف استغفر اللہ۔ تو اب دیکھتے ہیں جی احمد صاحب یا تو سیکنڈ وائف کو بھائی چھوڑ تو نہیں سکتا، مجھے تو نہیں لگتا، بھائی اس نے اگر اس کے ساتھ شادی کی ہے تو اس نے اچھا خاصا
रकम लिखवाई होगी, कुछ ना कुछ उसने लिखवाया होगा अपनी सिक्योरिटी के लिए, जितनी वो चालाक लग रही थी लड़की। अब देखते हैं कि अहमद साहब राबिया को अलविदा कहते हैं या उनकी शर्त मानते हैं। अगर उनकी शर्त मानते हैं तो दूसरी बीवी नाराज़ होती है, और अगर उनकी शर्त नहीं मानते तो बच्चे भी हाथ से जाते हैं और बीवी भी हाथ से जाएगी, और अदालत के ज़रिए हो सकता है कि वो प्रॉपर्टी में भी हिस्सा ले ले, क्योंकि कमाया तो उसी ने है ना, इसका है क्या? तो अहमद साहब तो वो ना घर के रहे ना घाट के बेचारे हैं। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। अभी के लिए इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।